वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर एवरीबडी। और मैं चौधरी साहब आपकी जानिब एक दफा फिर आऊंगी। मुझे बताइएगा कि यही डिस्कशन हो रही थी कि क्या बात है कि 1 से 2, 2 से 3 मिलें जो हैं वो बढ़ती चली जाती हैं, पॉलिसीज के अंदर इजाफा होता नहीं है। हमें देखा जा रहा है कि काश्तकार वैसे ही पिसता चला जा रहा है। क्यों? जी मैं हर सीधी बात पहले तो मैं जवाब 1 से मिलने 2 किस तरह होती हैं। पिछले साल शुगर की प्राइस आ गई 55, 57 भी एक्स में मिलने 80% मिलने नुकसान की डिफॉल्टर हो गई। मैं आपको बताऊँ चाहे 6 भी की। हाँ मैंने दूसरी क्यों ली क्योंकि मैं समझ जिद लगा गई या कुछ वीजन था, अल्लाह ताला ने मेरे पर कदम करना था। मैंने 57 चीनी नहीं बेची, मैंने जाकर चीनी बेची 77.50 रुपीज़ में, 20.5 किलो। मेरे पास 34,000 टन स्टॉक था। अगर उसका आप करें 70 करोड़ रुपये फालतू, ये नफा नहीं आया। मैं नुकसान से बच गया, पैसे मेरे पास आ गए। जो बेचारा नुकसान कर सुन ले, जो नुकसान कर गया वो बेच गया, अल्लाह ने मुझे बचा लिया। मैंने एक मिल और ले ली। आप देखें बेचने वाला भी मिल चला, शुगर मिल का मालिक, लेने वाला भी वो है, लेकिन हर एक की वर्किंग अपनी होती है। अल्लाह ने किसी को देना होता है। बात तो एक नंबर तो मुगल साहब की तरफ आए, जिम्मेदार को पैसा नहीं मिलता, जिम्मेदार को पैसा नहीं देखे, जिम्मेदार को पैसा नहीं मिलता। और गन्ना माशाल्लाह 50 लाख टन चीनी अगला साल बनेगी, इनको पैसा नहीं मिल रहा। हम 50 लाख टन चीनी बनाएंगे, कहाँ से गन्ना है? हमारा 23 अरब रुका हुआ है। हमें ये 23 अरब मिलेगा तो गन्ना आ लेना। अच्छा लेकिन जो बात करने वाली है कि चीनी इस वक्त सरप्लस हो गई क्योंकि गवर्नमेंट ने दिसंबर जनवरी में इंपोर्ट कर ली है। अब स्टॉक्स पाकिस्तान में कंजम्पशन से ज्यादा हो गए हैं। जब इंटरनेशनल सस्ती होती है गवर्नमेंट इंपोर्ट खोल देती है। हम गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें एक्सपोर्ट करने की इजाजत दी जाए। इंटरनेशनल प्राइस जिम्मेदार तो मांगता है, फिर मुझे भी इंटरनेशनल प्राइस लेने देना। ठीक है, मैं वैसे मुल्क कह रहा हूँ आप एक्सपोर्ट ना करने दें। कम अज कम बफर स्टॉक मुल्क में 5 लाख टन होना चाहिए, 3.25 लाख टन रहेगी बफर स्टॉक। गवर्नमेंट पहले वो पूरा करे, उसके बाद जो गवर्नमेंट अगर बेचनी हो फिर हमसे फालतू ले, ताकि गवर्नमेंट पाकिस्तान तो में आपका चीनी अगला पड़ी शिकवा हो। क्या है नगमी साहब से? नगमी साहब से ये कि ना तो ये हमें एक्सपोर्ट करने दे रहे हैं और ना ये हमसे चीनी खरीद रहे हैं। क्या बात है नगमी साहब? जी देखिए, ये चीनी के एक्सपोर्ट का जो इशू है ये इंसिडेंटली मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज से रिलेट करता है। मैं इस पे भी आता हूं, लेकिन मैं एक बात पहले कर लूं। बार बार ये कहा जा रहा है कि किसान पिस रहा है, किसान पिस रहा है। आप ये देखिए कि 3 साल पहले गंदम की जो कीमत थी वो 625 रुपए थी। अब पिछले 2 साल से गंदम की कीमत 950 रुपए दी जा रही है और ये तीसरी बम्पर क्रॉप होने को जा रही है। अगर किसान पिस रहा होता तो किसान इस तरह की बम्पर क्रॉप लेके ना आता। दूसरी बात मैं ये अर्ज करूं कि पिछले साल की निस्बत इस साल फ्लड्स की वजह से वीट का जो एरिया है काश्त का वो कम हुआ है, लेकिन प्रोडक्टिविटी बढ़ गई है। तो हम पिछले साल से भी ज्यादा गंदम इस साल हासिल करेंगे। तो ये किसान की खुशहाली इसमें भी है। और देखिए, हमने गंदम की एक्सपोर्ट की भी गवर्नमेंट ने इजाजत दी हुई है। उसकी वजह यही है कि हम गंदम में खुद कफील हो गए हैं और ये बहुत अरसे के बाद हुआ है। दूसरी बात यह है कि अगर आप राइस की कीमत देख लें, पिछले साल इरी की कीमत जो थी वो तकरीबन 600 रुपए होती थी जी। इस साल जो है वो काश्तकार को तकरीबन 950 रुपए मिला है। मैं आपसे एक तो सवाल अगर ये कहना, इसी तरह आप कॉटन को देख लें। जी। कॉटन का ना सिर्फ प्रोडक्टिविटी बढ़ी है, लेकिन अगर खुदा न खास्ता ये फ्लड्स ना आते उसके बावजूद भी हमने कॉटन की पैदावार बहुत अच्छी हासिल की है, उसमें भी प्राइसेस अच्छी मिल रही हैं। मुझे एक बात बताइए, तो ये कहना कि किसान पिस रहा है, ये जरा मुझे थोड़ा ज्यादा ये थोड़ा सा मुझे अगर मौका दें नगमी साहब, ये डॉक्यूमेंट्स फेडरल कमेटी ऑन एग्रीकल्चर के हैं। आप आ ही गए उस तरफ जहां मर्ज है। पिछले 3 साल में 3 साल पहले पाकिस्तान में 1 करोड़ 47 लाख गांठें कपास पैदा हुई थी, आज 1 करोड़ 10 लाख पे आए हैं। 4 साल पहले इस मुल्क में 70 लाख टन चावल पैदा हुआ था, आज सैलाब ने 5 लाख टन जाया किया, 55 लाख टन पे आ गए हैं। 1999 में इस मुल्क में गंदम की फी एकड़ पैदावार 30 मन थी, आज 26 मन है। ये आपका डॉक्यूमेंट है। पाकिस्तान बना था 1947 में, उस वक्त चने की पैदावार यहां 6.5 मन फी एकड़ थी, जब कोई बाबू नहीं था, कोई महकमा नहीं था। आज 4.5 से 5 मन है। और नगमी साहब, ये आपके डॉक्यूमेंट कहते हैं कपास में हदफ पूरा नहीं हुआ, चावल में हदफ पूरा नहीं हुआ, मूंग माश में हदफ पूरा नहीं हुआ, ग्राम में हदफ पूरा नहीं हुआ, लेंटल अनियन में हदफ पूरा नहीं हुआ, कैनोला सूरजमुखी में हदफ पूरा नहीं हुआ। चौधरी साहब बड़े तंग आए हैं आपसे मुगल साहब कि 14 फसलों में से ये बातें 11 फसलें हैं, इसे कुछ रिजल्ट नहीं मिलता इनकी बातों से, कोई नहीं हो सका। एक सेकंड। और अगर ये टारगेट अचीव नहीं हुआ समझते तो इसकी बुनियादी वजह कास्ट ऑफ प्रोडक्शन का बढ़ना, रिसर्च का ना होना, मार्केटिंग की नाकामी। 950 रुपए वाली गंदम 850 में कोई नहीं खरीद रहा। नगमी साहब एक सेकंड इनकी फिक्र पता क्या होती है? नहीं छोड़े, आपने एक बहुत बड़ी बात कर दी है चौधरी साहब। आप कहते हैं इन बातों का कोई फर्क नहीं पड़ता, क्यों?
فرق کیوں نہیں یہ پڑتا؟ بہت یہ تو موت ہے. اس کی دو چیزیں ہیں. یہ موت ایک وجہ ہے کہ یہ بات انہیں ایک دو کرنی ہوتی ہے, 20 باتیں کر دیتے ہیں. اگر آپ بلٹ پوائنٹ پہ بات کریں گے تو رزلٹ بھی نکل آتا ہے. میں آپ جس طرح انٹیلیجنٹ ہیں جی, آپ صحیح آدمی ہیں, میں آپ جتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں. مارچ کے مہینے میں ٹی وی میں بیٹھے ہوئے کہہ رہے ہیں جی پاکستان میں سٹی 42 دیکھ رہا تھا کہ 31 لاکھ ٹن 32 لاکھ ٹن زیادہ چینی نہیں بنے گی. حالانکہ اس وقت چینی بن چکی تھی 33 لاکھ ٹن. چور صاحب کو تو اصل وہ پریشانی پڑی ہوئی ہے. نہیں میں چور صاحب جتنے میں بلٹ لگاتا تو آج 2 ملین میری ہوتی. میں لوگوں کا 40 ارب روکا ہوتا تو آواز نہیں سنیں گے. میری ہوتی نا جی. چور صاحب یہ نقوی صاحب بات سنتے نہیں ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں آپ نقوی صاحب کو جواب دینے دیں. نہیں اب میرا جواب نہیں سنیں. 3.3 ملین بن چکی تھی اور یہ 31 لاکھ کہہ رہے بنے. بلٹس ہمارے اوپر پھینکی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ سال ایف سی اے ہوا ہی نہیں ہے. آپ شاید پچھلے سال کی فگرز پڑھ رہے تھے, اور اس وقت میں یہاں فگرز چیلنج کرنے کے لیے نہیں بیٹھا ہوں. میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ گندم میں ہم خود کفیل ہو چکے ہیں. رائس ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں, اور رائس کی جو ہمیں ایکسپورٹ کی ارننگ آ رہی ہے وہ اتنی کبھی نہیں آئی. دیکھیے کاٹن اگر کم ہوئی تو اس کی ایک وجہ, بہت بڑی وجہ تھی, وہ سیلاب تھی. اور کاٹن کے بارے میں آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ کاٹن کو سب سے بڑی چیز جو ہے وہ وائرس تنگ کرتا ہے. اب وائرس جو ہے وہ میوٹیٹ ہوتا رہتا ہے. ہم نے اس سال 8 نئی ورائٹیاں کاٹن کی, بی ٹی کاٹن کی انٹروڈیوس کی ہیں. اب بی ٹی کاٹن کا فائدہ یہ ہے کہ وہ سنڈی سے کاٹن کو محفوظ رکھتی ہے. لیو کرل وائرس کے لیے بھی ہم نے جرم پلازم جو ہے دوسرے ملکوں سے سوال آپ سے پوچھوں, وقت کی قلت ہے نقوی صاحب, ایک سوال آپ سے پوچھوں گی. ہائپوتھیٹکلی میں پہلے بھی ایک سیناریو کریٹ کر رہی تھی. مجھے یہ بتائیے کہ اگر آپ ایک زمیندار ہوں, 12 ایکڑ زمین کے, آپ کی جو پیداوار کی قیمت ہو وہ وہی ہو جو آپ کو 3 سال پہلے مل رہی تھی, مگر انپٹس کی جو قیمت ہے وہ 3 گنا بڑھ گئی ہو, تو آپ کیا کریں گے؟ مجھے نہیں, بس ایک سیکنڈ یہ سمجھا دیجئے. کیونکہ لیکن دیکھیے عرض یہ ہے کہ 3 سال پہلے مجھے گندم کی قیمت 950 نہیں مل رہی تھی, مجھے 625 روپے مل رہی تھی. مجھے اس وقت اگر انپٹ کی قیمتیں بڑھی ہیں تو مجھے قیمت بھی زیادہ مل رہی ہے. یہ دیکھیے اس دفعہ جو زیادہ جو اس وقت مغل صاحب بات کر رہے ہیں نا کہ کمپیئر ٹو واٹ انٹرنیشنل مارکیٹس, قیمت بڑھنے کی آپ بات کر رہے ہیں. Yeah, I mean it's still not touching the international market prices. اچھا مہر اگر No, it is not. Because اس کی میں عرض کرتا ہوں نا جی, اگر ہم انٹرنیشنل مارکیٹ پہ چلے گئے تو آپ ایک منرل واٹر کی جو بوتل ہے وہ تقریباً 2 پاؤنڈ میں خریدیں گے. آپ نے پہلے پوائنٹ میں ایک سیکنڈ اب مجھے ٹائم دے دیں. نقوی صاحب مجھے ذرا جواب دینے دیں. نقوی صاحب پلیز. ہاں جی مغل صاحب یہ ہر بات کر دیں. ایک سیکنڈ نقوی صاحب پلیز. یہ کہتے ہیں انٹرنیشنل پرائس ہمیشہ یہ کیپٹا انکم کتنی ہے. اگر انکم آپ کی ان ملکوں جتنی ہو, انٹرنیشنل ملکوں جتنی, تو پھر تو آپ بات کریں کہ انٹرنیشنل پرائس ملنی چاہیے. نقوی صاحب انٹرنیشنل پرائس ہم زمیندار کو دے دیتے ہیں, ہم ان کو پوائنٹ دیتے ہیں جب ان کو سستا ہوتا ہے اور آج 900 پہ چلے گی. نقوی صاحب جب 625 روپے کی گندم تھی تب یوریا بوری 600 روپے کی تھی, آج وہ 1200 روپے کی ہے. تب ڈی اے پی کی بوری, نقوی صاحب تب ڈی اے پی کی بوری 1700 روپے کی تھی. آج وہ 4200 روپے کی ہے. 625 روپے گندم کی قیمت تھی تو آپ کے ملک کو گندم امپورٹ کرنی پڑ رہی تھی. نہیں نہیں, آپ امپورٹ ایکسپورٹ کی آپ کو بات قیمت چھوڑیں. ملی تو اب آپ کا ملک گندم ایکسپورٹ کر رہا ہے. حضور مجھے آپ خود دیکھ لیں کہ جی امپورٹ, ہم فوڈ ویٹ ڈیفیسٹ سے ہم ویٹ سرپلس میں چلے گئے. چلے میرا وقت ختم ہو گیا. انٹرنیشنل پرائس کی جو بات کرتے ہیں ہمیشہ, جو چیز باہر سستی ہوتی ہے نا پھر کہتے ہیں بورڈ بند کریں, پھر زمیندار ہر چیز سستی آنے دینا. پھر جو سستا ہوتا ہے کہتے آئے نا, جو مہنگا ہوتا ہے یہ کہتے فوری چلا جائے. اب جب میں کہتا ہوں چینی مجھے ایکسپورٹ کرنے دیں, گنا میں نے مہنگا لے لیا, حکومت نہیں کرنے دے گی, ہم کدھر جائیں؟ پر یہ بتائیں انڈسٹری کو بند کر دیتے ہیں, ہم گھر بیٹھ جاتے ہیں. کیونکہ ان کو بھی اعتراض ہے کہ 102 ملین ہو گئی اور جو بیچ کے چلا گیا اس کے بہت بہت ہمارا واپس دے دیں. بہت بہت شکریہ آپ کا نقوی صاحب, چودھری صاحب اور مغل صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. اس طرح کی ڈیبیٹس جاری رکھنی چاہیے. مگر آپ کو بتاتے چلے جانے سے پہلے کہ پاکستان کے وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی ہر دوسری تقریر کے اندر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ کاشتکاروں اور زراعت کی بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. اب زراعت اور کاشتکاروں کی صورتحال جو ہے وہ آپ کو آج کی ڈسکشن سے ذرا سا پتہ لگی ہوگی, روشنی بھی اس پہ پڑی ہوگی, گراؤنڈ ریالٹیز کے اوپر بھی. لیکن ایسے وقت میں جبکہ حکومت کی مدت مکمل ہونے میں صرف 632 دن 1 گھنٹہ 10 منٹ اور 40 سیکنڈ رہ گئے ہوں, تو بے شک کچھ نہ کریں, کم از کم اس طرح کے دعوے نہ کریں, کیونکہ جانا تو لوگوں کے پاس ہی ہے. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. لکھنا نہ بھولیے گا ہمیں crossfire@dunianews.tv. Till I see you all again, have a brilliant weekend. انشاءاللہ پیر کو ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.